बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, आज हमने अपना प्रोग्राम पूरा फोकस रखा हुआ था कराची के ऊपर, और ख़ास तौर पर मैं ये जानना चाह रहा था, शाही सैयद, ANP का जिक्र हम सुनते रहते हैं, MQM का जिक्र भी हम सुनते रहते हैं, एक पीपल्स अमन कमेटी का कल बहुत तस्करा हुआ जब रहमान मलिक साहब 9-0 गए थे। उनका ताल्लुक लियारी से, ज़फ़र बलोच साहब उनके जो हैं वो हमने तैयार किए हुए थे, उन्होंने हमारे ऑफिस आना था और इत्तेफाक हुआ कि हमारे ऑन एयर जाने से कोई तकरीबन 2 घंटा पहले शेर शाह, जो कि लियारी में ही होता है, ये एक बहुत पुराना इलाका है, वहाँ का साइट के पास है, वहाँ पर इनडिस्क्रिमिनेट फायरिंग कबाड़ी मार्केट में, और अभी तक हलाकतों की तादाद है जो 10 से ज़्यादा है। लेटेस्ट पहले मालूम करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि अब तो रहमान मलिक साहब भी वहाँ पहुँच गए, सब कुछ हो गया, तीनों पार्टियां हुकूमत में हैं, अब क्या करना है आज के दिन। पहले मैं थोड़ी सी अपडेट ले लूं कि कराची में इस वक्त एग्जैक्ट जब हम ऑन एयर गए उस वक्त सूरत हाल क्या है। बाबर सलीम हमारे नुमाइंदे हैं दुनिया न्यूज़ कराची में, उनसे बात करते हैं कि क्या अपडेट है। अस्सलाम वालेकुम बाबर। बाबर बताइए सूरत हाल। अभी थोड़ी देर पहले तो हम जिस वक्त 12 अफराद जो है वो जाम भाग हो चुके थे, इस वक्त क्या सूरत हाल है कराची के अंदर, खास करके लियारी या ये जो कबाड़ी मार्केट है? देखिए, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गुज़िश्ता 2 रोज से सूरत हाल अमन व अम्मा के हवाले से इंतहाई अबतर है। शहरी खौफ का शिकार हैं, जबकि 2 दिनों के अंदर जो हफ्ते की शाम से किलिंग का और फायरिंग का सिलसिला स्टार्ट हुआ है, उसमें अब तक 60 से जायद अफराद जो हैं वो हलाक हो चुके हैं, जबकि जख्मियों की तादाद जो है वो 100 के करीब होने वाली है। शहर का कोई इलाका, कोई टाउन ऐसा नहीं है जहां पर के फायरिंग ना हुई हो, रिपोर्ट जहां से कि कोई बॉडी जो है वो रिकवर ना की गई हो। 2 बड़े वाकयात इन 3 दिनों के दौरान पेश आए हैं। एक वाकया बल्दिया रशीदाबाद में पेश आया जहां पर के 6 अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे फायरिंग के नतीजे में, और आज सबसे बड़ा वाकया इन 3 दिनों का पेश आया जब 12 अफराद कबाड़ी मार्केट में नामालूम अफराद की फायरिंग से जो है वो अपनी जानों से हाथ धो बैठे। पुलिस और रेंजर्स शहर की सड़कों पर जरूर मौजूद है, लेकिन वो एरियाज जो कि इन तमाम सूरत हाल का शिकार हैं, जहां पे हालात अबतर हैं, अमनो अम्मा की सूरत हाल दिगरगू है, उन इलाकों में अंदर गलियों तक, छोटी जो तंग गलियां हैं वहां तक अप्रोच नहीं कर पा रहे हैं। एंटायर जो इलाके हैं, टाउन्स हैं, वहां पुलिस और रेंजर्स नहीं जा पा रहे। अच्छा बाबर, कोई ऑपरेशन की तैयारियां भी आप देख रहे हैं? क्योंकि 3-4 दिन से ये गुफ्तगू हो रही थी कराची में, ये ज़ेर बहस था मामला कि खास करके ये जो लियारी का इलाका है यहाँ पर गैंग वार हो रही है, और बाकी कराची के उन इलाकों में जहाँ सूरत हाल कंट्रोल में नहीं है, कोई बड़ा ऑपरेशन किया जाए रेंजर्स और पुलिस की मदद से। तो आज के इस वाक़े के बाद कोई संजीदगी नजर आती है उस सिलसिले में आपको? देखिए, लियारी से मैं अब से तकरीबन 10 मिनट कबल लियारी से निकल के बाहर आया हूँ। लियारी में जो पॉइंट्स हैं वहां पर इस वक्त 12 के करीब एलीट फोर्सेस की मोबाइल हैं, जो पुलिस की एलीट फोर्स है वो इस वक्त मौजूद हैं, ताहम बाकायदा ऑपरेशन की कोई तैयारी हम नहीं देख सके हैं। दूसरी जानिब इस वक्त लियारी में मसाजिद में ऐलान किए जा रहे हैं और एक बहुत बड़ी तादाद लियारी के मकीनों की जो है वो सड़कों पर आ चुकी है। वहाँ टायर नजर आतिश किए गए हैं, लोग किसी भी मुमकिना ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। अच्छा बाबर, ये बात बताना कि ये शेर शाह जो है इलाका, ये बेसिकली यहाँ पर तो ज़्यादा होल्ड या तो होना चाहिए था ANP के लोगों का, या पीपल्स अमन तहरीक का, या पीपल्स पार्टी का। इस इलाके के अंदर ये जो लोग आए हैं उनके बारे में लोग क्या कह रहे हैं कि ये कोई मकामी लोग थे? क्योंकि कुछ इत्तलात आ रही हैं कि दुकानदारों से कोई भत्ता का मामला था, एक इत्तला ये है कि लोग बाहर से आए थे। इन दोनों में से अभी तक क्या आपकी जख्मियों से और लोगों से बातचीत हुई होगी, तो क्या लोग कह रहे हैं? लेकिन जो लोग यहाँ बता रहे हैं उनका कहना यह है कि कुछ समझ नहीं आया, अचानक शदीद फायरिंग हुई और उसके बाद जो है भगदड़ मच गई। उस भगदड़ के नतीजे में कुछ लोग जख्मी हुए, बुलेट इंजरीज के नतीजे में 12 अफराद जो हैं वो अपनी जानों से हाथ धो बैठे। ताहम अब तक इस एरिया में कोई पॉइंटेशन नहीं दे पा रहा कि इस वाक़े के पीछे मुहर्रिकात क्या हो सकते हैं। ताहम लॉ एनफोर्सेस, पुलिस और रेंजर्स से जब हम बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि शेरशाह कराची का बड़ा तजारती मरकज है। यहाँ पर भत्ते के हवाले से पर्चियां यकीनन तकसीम की जा रही थी, और ये इनिशियली जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है वो इसी लाइन पे हो रही है कि ये कहीं भत्ते का मामला ना हो।
تاہم دوسری جانب ایک چیز اور جو انڈیکیشن آ رہی ہے لا انفورسز کی طرف سے وہ یہ ہے کہ شہر میں جاری جو مصلحت پسندی کی اور آپس میں مفاہمتی پروسیس جو عروج پہ جانے کی کوشش کر رہا تھا اور پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کے ساتھ ملاقاتیں اور شہر میں امن و امان کی صورتحال کو کنٹرول جی بابر، آپ کا بہت بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ اس علاقے سے ایم این اے ہیں، بہت پرانی فیملی ہے لیاری کی، گبول فیملی، اس کے وزیر بھی ہیں نبیل گبول صاحب۔ السلام علیکم نبیل صاحب۔ جی وعلیکم السلام بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ۔ نبیل صاحب، یہ علاقہ آپ کا علاقہ ہے، آپ کے آباء و اجداد کا علاقہ ہے، لیکن آپ جو ہیں ایک ایسی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں جس کا یہ ہمیشہ سے گڑھ رہا ہے، لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے میں آپ سے یہ سن رہا تھا کہ آپ یہ مطالبہ کر رہے تھے کہ انتظامیہ ناکام ہو گئی، اب فوج کو بلایا جائے۔ کیوں بے بس اپنے آپ کو محسوس کر رہے ہیں نبیل گبول صاحب؟ دیکھیں نصرت صاحب، بات یہ ہے کہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ میں ایم این اے لیاری ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ صرف ایم این اے لیاری کی ذمہ داری نہیں ہے، بلکہ کراچی کے جتنے بھی جماعتیں ہیں جن کے ایم این اے ایم پی ایز ہیں، ہم سب کی ایک جوائنٹلی ذمہ داری ہے اور تھی بھی کہ جب ہم نے مفاہمت کی سیاست کی تو اس کا سب سے ایک امپورٹنٹ شک یہ تھا کہ ہم مل کر کراچی میں امن برقرار رکھیں گے، لیکن ہم سب مل کر ہم سمجھتے ہیں ہم ناکام ہوئے ہیں۔ اور یہ کوئی سلسلہ آج کا نہیں ہے، کل کا نہیں ہے، پچھلے ایک سال سے یہ کراچی کے اندر صورتحال ہے، اور تقریباً 1000 سے بہت زیادہ اوپر تعداد میں لوگ ٹارگٹ کلنگ میں مارے گئے ہیں۔ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ یہ پچھلے جو 15-20 دن سے حالات تھے، اس کو سب مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ ہم بے بس ہیں۔ جو انتظامیہ ہے ہماری، اس کے بس کی بات ہی نہیں ہے کہ کراچی میں امن امان کو نبیل گبول صاحب، آپ سے زیادہ کون جانتا ہے کہ اس وقت پاکستان کی فوج آلریڈی اسٹریچڈ ہے، سوات آپریشن ہوا، جنوبی وزیرستان، امریکہ ہمیں دباؤ ڈال رہا ہے، شمالی وزیرستان میں چلے جائیں، بلوچستان سیلاب ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز تھیں، بلوچستان میں بھی طوفان مچا ہوا ہے۔ اس میں کراچی جیسے شہر میں اگر فوج آ گئی تو فوج کیا یہ نہیں کہے گی کہ آپ جماعتیں جو یہ بہت کلیم کرتی ہیں کہ عوام آپ کے ساتھ ہے اور جمہوریت کے مطالبے کرتے ہیں، آخر میں بے بس ہو کر آپ پھر دہائیاں دیتے ہیں کہ آؤ فوج؟ کیا یہ جمہوریت کی ناکامی کا ایک حوالے سے گبول صاحب یہ بڑے آپ کیا اس کو دیکھتے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں نصرت صاحب، بات یہ ہے کہ فوج کس لیے ہوتا ہے؟ فوج اس لیے ہوتا ہے کہ جب ملک کے اندر سیلاب ہو، کوئی کرائسس ہو، کوئی ڈیزاسٹر ہو، اس میں جس طریقے سوات میں جو آپ کہہ رہے ہیں فوج نے جو کام کیا ہے، بالکل پاکستان کے لیے کام کیا، لیکن جب کراچی جل رہا ہے اور پورا کراچی کی اکانومی، آپ کو پتہ ہے پاکستان کی اکانومی نکلتا ہے، اب کراچی شہر رگ ہے پاکستان کا، کراچی مر رہا ہے، اور کراچی کو زندہ رکھنے کے لیے اگر ہم یہ سوچیں کہ جی یہ کون سی ہم بات کر رہے ہیں فوج کو، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ خدا نخواستہ ملک میں مارشل لا لگایا جائے، یہ ان کانسٹیٹیوشنل بات میں نہیں کر رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ لوکل انتظامیہ کی بس کی بات نہیں ہے، جہاں پر کراچی کے اندر اتنی تعداد میں اسلحہ ہیں، اتنے تعداد میں اسلحہ شاید ساؤتھ وزیرستان، نارتھ وزیرستان نہیں تو اپنا گبول صاحب پھر کیا وجہ ہے کہ کراچی کے جو مین آپ سٹیک ہولڈر ہیں جس میں پاکستان پیس پارٹی ہے، ایم کیو ایم ہے، اے این پی ہے، اب لیاری کی بھی ایک پیپلز امن کمیٹی کے نام بھی ہم نے سننا شروع کر دیا ہے، تو کیا یہ بات آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ان کے اندر بھی بات چیت کر دی جائے، اور رحمان ملک صاحب بھی آپ کو بار بار آپ کے پاس آتے ہیں یہ سارا، اس کے باوجود آخر وہ کون سے عناصر ہیں جو ان سے بھی زیادہ حاوی اور طاقتور ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ ان جماعتوں کے اندر کرمنل ایلیمنٹس گھس چکے ہیں، اور وہ ان کی بھی بس کی بات نہیں ہے کہ ان کرمنل ایلیمنٹس کے خلاف کارروائی کر سکیں، اور جتنے بھی کراچی کے اندر دہشت گرد ہیں، کراچی کے اندر غیر قانونی اسلحہ ہیں، وہ نام جو ہیں پولیٹیکل پارٹیز کر لیتے ہیں۔ اگر کسی زمین پہ قبضہ کرنا ہوتا ہے تو پھر وہاں پر جھنڈا اس پولیٹیکل پارٹی کا لگا لیتا ہے، حالانکہ ان کا ہمارے سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا ہے، لیکن بدنام پولیٹیکل پارٹیز ہوتے ہیں، بدنام جو ہے ہماری جماعتیں ہوتی ہیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں اگر ہمارے کنٹرول میں یہ لوگ ہوتے تو آج کراچی جل رہا ہے تو اس میں متحدہ بھی خوش نہیں ہے، اس میں پیپلز پارٹی بھی خوش نہیں ہے، اس میں اے این پی بھی خوش نہیں ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم مل کر یہ سب یہ کام کر رہے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ متحدہ قومی موومنٹ کو بھی جو بات میں کر رہا ہوں فوج کے حوالے کرنا چاہیے، اس کی حمایت کرنی چاہیے۔ اچھا گبول صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے، اس وقت ایک کمرشل بریک لینا ہے، اس کے بعد دوبارہ ہم کراچی کی بات دوبارہ آپ سے شروع کریں گے۔ ناظرین حاضر ہوتے ہیں ایک وقفے کے بعد۔